अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं डेली जंग हेडलाइंस। फवाद चौधरी लाहौर से गिरफ्तार। लाहौर पुलिस ने रहनुमा पीटीआई को घर से गिरफ्तार किया। जुडिशल मजिस्ट्रेट की अदालत में पेशी। इस्लामाबाद मुंतकली के लिए राहदारी रिमांड मंजूर। अदालत का फवाद चौधरी का मेडिकल करवा कर इस्लामाबाद मुंतकिल करने का हुक्म। आईनी इदारे इलेक्शन कमीशन के सेक्रेटरी उमर हमीद की शिकायत पर दर्ज मुकदमे में फवाद चौधरी को गिरफ्तार किया गया। FIR में सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन का मौकिफ है कि टीवी चैनल पर देखा फवाद चौधरी इलेक्शन कमीशन उसके अमले और उनके खानदानों को धमकियां दे रहे थे। फवाद चौधरी ने इलेक्शन कमीशन को मुंशी कहा, आईनी इदारे की तौहीन की, इंतखाबी अमल में रुकावट डालने की कोशिश की, लोगों को इश्तियाल दिलाया। फवाद के बयान से इलेक्शन कमीशन के मेंबरान और उनके खानदानों के लिए मुस्तकिल खतरा पैदा हो गया है। जो मुकदमा दर्ज हुआ है उस पर फख्र है। नेल्सन मंडेला पर भी यही मुकदमा था। जिस तरह गिरफ्तार किया गया वो मुनासिब नहीं था। मुझे ये फोन करते मैं खुद ही आ जाता। फवाद चौधरी की अदालत में गुफ्तगू। रहनुमा पीटीआई ने कहा, इलेक्शन कमीशन से मुतल्लिक जो बात की सारा पाकिस्तान वही बात कर रहा है। लाहौर हाईकोर्ट में फवाद चौधरी की बाजियाबी के लिए दरख्वास्त दायर। आज ही समाअत के लिए मुकर्रर करने की इस्तदा। फवाद चौधरी की गिरफ्तारी पर पीटीआई क़यादत की हुकूमत पर तनकीद। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि फवाद की बगैर वारंट गिरफ्तारी जमहूरियत और कानून की बालादस्ती पर जोरदार तमाचा है। क्या कसूर है फवाद का? किस जुर्म के तहत उन्हें उठाया गया? हमाद अजहर बोले, फवाद चौधरी को ऐसे हिरासत में लिया गया जैसे दहशत गर्द पकड़े जाते हैं। निगरान वज़ीर आला ने 24 घंटों में रंग दिखाना शुरू कर दिया। मुसद्दका इतला है कि इमरान खान को गिरफ्तार करने की तैयारी की जा रही थी। पीटीआई अरकान 24 घंटों तक जमान पार्क में मौजूद रहेंगे। श्री मजारी बोली, फवाद चौधरी की गिरफ्तारी सरासर शर्मनाक हरकत है। किसी को मुंशी या कोई और इस्तेलाह इस्तेमाल करना गिरफ्तारी का सबब कैसे बन सकता है? फवाद चौधरी की अहलिया कहती हैं, घर पर 10 बंदे आए और फवाद चौधरी को उठा कर ले गए, वारंट गिरफ्तारी नहीं दिखाए गए। पीटीआई आज निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की तकरीरी को अदालत में चैलेंज करेगी। इमरान खान और परवेज इलाही की मुलाकात, अगले इंतखाबात और दीगर मामलात पर भी गुफ्तगू। मोहसिन नकवी को निगरान वज़ीर आला बनाए जाने के खिलाफ तहरीक इंसाफ का लाहौर में सूबाई इलेक्शन कमीशन के दफ्तर के बाहर एहतजाज। हुकूमत ने IMF की तमाम शराइत मान ली। बिजली गैस महंगी, पेट्रोल लेवी में भी इजाफे, नए टैक्सों के नफाज, सब्सिडी खत्म करने की शराइत मान ली गई। डॉलर की कीमत भी कंट्रोल न करने की बात भी तस्लीम। पाक IMF वर्चुअल मुज़ाकरात, पाकिस्तान का कर्जा लेने पर इसरार। वज़ीर आज़म कहते हैं, पाकिस्तान बचाने के लिए हर कदम उठाएंगे। पहले हुकूमत फिर अशराफिया तकलीफ बर्दाश्त करेगी, बाद में अवाम से हिस्सा डालने का कहेंगे। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहें, वजारतों के खराजात, वुज़रा की तादाद कम करने की तजावीज़। कौमी कफ़ायतशारी कमेटी आज अपनी सिफारिशात को हतमी शक्ल देगी। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 10% तक कमी। वफाकी वज़राए मुमलिकत मुशीरों की तादाद 78 से कम करके 30 करने की तजवीज़। सिफारिशात पर अमल दरामद के लिए रिपोर्ट वज़ीर आज़म को भेजी जाएगी। ओपन मार्केट में डॉलर की लंबी छलांग, 252 रुपए 50 पैसे पर फरोख्त जारी। ज़राए के मुताबिक इंटरबैंक डॉलर का रेट 231 रुपए के लगभग है। गुज़िश्ता रोज फॉरेन एक्सचेंज कंपनीज एसोसिएशन ने डॉलर रेट कैप खत्म करने का फैसला करते हुए डॉलर की कीमत फरोख्त 255 रुपए और कीमत खरीद 253 रुपए मुकर्रर की थी। स्टॉक मार्केट में भी तेजी का रुझान। कारोबार के दौरान 100 इंडेक्स में 800 से ज्यादा पॉइंट्स का इजाफा। लाहौर में रात हल्की बारिश के बाद फिर धुंध छा गई। पंजाब के कई मैदानी इलाकों में धुंध का राज। हद निगाह मुतासिर होने पर लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे M2 लाहौर से हिरन मीनार तक, लाहौर मुल्तान मोटरवे M3 फैजपुर से ननकाना तक बंद कर दी गई। कौमी शाहराहों पर भी ट्रैफिक की रवानी मुतासिर। कराची में आज रात भी पारा सिंगल डिजिट में रहा। सुबह नवाही इलाकों में पारा 6 डिग्री तक गिर गया। इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई के 43 अरकान कौमी असम्बली को डी नोटिफाई कर दिया। असम्बली में तहरीक इंसाफ के सिर्फ मुनहरिफ अरकान रह गए। छुट्टी की दरख्वास्त देने वाले सरदार तालिब नकई और नवाज इलाही बच गए। कौमी असम्बली ज़राए का कहना है कि इस्तीफे 22 जनवरी को मंजूर किए। 23 जनवरी को वापसी की दरख्वास्तें गैर मौसर थी। 43 अरकान को डी नोटिफाई करने के लिए इलेक्शन कमीशन को मुरासला भी 22 जनवरी को भेजा गया था।
نواز شریف نے رانا ثناءاللہ کو مریم نواز کے ساتھ مل کر پنجاب میں ریلیوں اور جلسوں کا ٹاسک دے دیا۔ ہدایت کر دی کہ عمران خان کے جھوٹے بیانیے کا پول کھولا جائے، عوام کو حقائق بتائے جائیں، آئندہ انتخابات کے لیے پنجاب میں کارکنوں کو متحرک کیا جائے۔ وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ 2 روزہ دورے پر فرانس پہنچ گئے۔ مقتول نقیب اللہ کے بھائی عالم شیر محسود کا استداد دہشت گردی عدالت کے فیصلے کو اعلیٰ عدالت میں چیلنج کرنے کا اعلان۔ کہا عدالت نے انصاف کے تقاضے پورے نہیں کیے، والد انصاف کی امید لیے دنیا سے رخصت ہو گئے۔ ٹرائل کے دوران بھی دھمکیاں دی گئیں۔ استداد دہشت گردی عدالت نے سابق SSP راونوار سمیت 18 ملزمان کو بری کرتے ہوئے کہا ہے کہ استغاثہ کیس ثابت نہیں کر سکی، مقدمے میں شکوک و شبہات پائے گئے۔ امریکی وزارت انصاف کی کوششوں سے پاکستانی خاتون رہا۔ امریکی ریاست ورجینیا کے عدالتی فیصلے کے بعد ایک ہی خاندان کے 3 افراد جیل بھیج دیے گئے۔ $2,25,000 جرمانہ ادا کرنے کا بھی حکم۔ پاکستانی خاتون سے گزشتہ 12 سال سے جبری مشقت کروائی جا رہی تھی۔ بھارت نے پاکستان کو شنگھائی تعاون تنظیم اجلاس میں شرکت کی دعوت دے دی۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق بھارت نے SCO اجلاس میں وزیر خارجہ بلاول بھٹو کو شرکت کی دعوت دی۔ شنگھائی تعاون تنظیم کا اجلاس مئی میں گوا میں ہونے جا رہا ہے۔ خبر ایجنسی کے مطابق پاکستان کو دعوت سے متعلق بھارت کی وزارت خارجہ نے رد عمل دینے سے گریز کیا۔ اس سے قبل جولائی 2011 میں وزیر خارجہ ہنا ربانی کھر نے بھارت کا دورہ کیا تھا۔ پاکستان سے 25 موٹر سائیکل سواروں کی عمرہ ادائیگی کے لیے سعودی عرب آمد۔ پاکستان کے سفیر امیر خرم راٹھور اور افسران نے پاکستانی بائیکرز کا استقبال کیا۔ استقبالیہ تقریب میں موٹر سائیکل سواروں کو اعزازی شیلڈ بھی دی گئی۔ انگلینڈ کے عادل رشید پاکستان سپر لیگ میں شرکت نہیں کریں گے۔ عادل رشید کی انگلش ٹیم کے ساتھ مصروفیات ہیں۔ ملتان سلطانز آج ریپلیسمنٹ ڈرافٹ میں عادل کا متبادل پلیئر چنے گی۔ لاہور قلندرز کے ہیری بروکس بھی اس سال ٹیم کو دستیاب نہیں ہوں گے۔ جارڈن کاکس اور راشد خان بھی لاہور قلندر میں ابتدائی 3 میچز میں دستیاب نہیں۔ اسلام آباد یونائیٹڈ ایلیکس ہیلز، معین علی گرباز اور فضل فاروقی کے جزوی متبادل لے گا۔ سال 2022 میں ہالی ووڈ فلم نگری پر کس کا راج رہا؟ دنیا کے سب سے بڑے فلمی میلے۔ 95 اکیڈمی ایوارڈز کی نامزدگیوں کا اعلان کر دیا گیا۔ فلم ایوری تھنگ ایوری ویئر آل ایٹ ونس 11 کیٹیگریز میں نامزدگیوں کے ساتھ سر فہرست۔ بلاک بسٹر ٹاپ گن، اواتار، دی وے آف واٹر، ایلوس اور ہدایت کار اسٹیون سپلبرگ کی حقیقی زندگی پر مبنی فلم دی فیبلز مین بہترین فلموں کی دوڑ میں شامل۔ آسکر 2023 کی تقریب 12 مارچ کو لاس اینجلس میں ہوگی۔ اور بالی ووڈ کنگ شاہ رخ خان کی فلم پٹھان آج ریلیز ہو گئی۔ فلم نے ریلیز سے پہلے ہی ریکارڈ بنا لیا۔ 4,19,000 ایڈوانس ٹکٹ فروخت ہو گئے۔ اوپننگ پر 40 سے 50 کروڑ کے بزنس کی توقعات۔ آپ دیکھ رہے تھے ڈیلی جنگ ہیڈ لائنز۔ مزید جاننے کے لیے سبسکرائب کیجیے ڈیلی جنگ YouTube چینل اور لائک کیجیے ڈیلی جنگ فیس بک پیج۔